वेदों के अंदर और एक चीज लिखा हुआ है, संकल्प शुद्धम श्लोके शरदः शराशताधिकम सर्वशास्त्रम शूरति मनोहरम। आखिरी किताब जो इस दुनिया के अंदर उतारी जाएगी वो किताब और वो पुस्तक ऐसी किताब होगी कि उस किताब के अंदर 6666 आयतें होंगी। संकल्प शुद्धम श्लोके शरदः शराशताधिकम सर्वशास्त्रम शूरति मनोहरम। उस किताब के अंदर 6666 आयतें होंगी। जब हम कुरान के बारे में तहकीक करते हैं, जायजा लेते हैं और गिनते हैं कुरान की आयतों को, तो कुरान में भी 6666 आयतें मौजूद हैं। अब आए कोई मैदान में इस चीज को जुटलाने के लिए कि नहीं भाई उसमें कुरान का जिक्र नहीं। और एक दलील देता हूं मैं वेदों से, एक और दलील याद रखिएगा। ऋग्वेदो यजुर्वेदो ही दंडकम कुंडलियम सामवेदो ही अर्थचंद्रा द्रवणः बिंदुसा सोक्षम विधायम परनो वेदो गीजकम। 5 वेदों को बताया गया है। हालांकि हिंदू धर्म की किताबें जो हैं 4 वेदों पर मुश्तमिल है। 4 वेद उनकी असल किताबें हैं, वेद की 4 ही किताबें हैं। लेकिन इस मंत्र में तो हमें ये मिल रहा है कि 4 नहीं बल्कि 5 किताबें हैं। ऋग्वेदो यजुर्वेदो ही दंडकम कुंडलियम सामवेदो ही अर्थचंद्र द्रवणा बिंदुसा सूक्ष्म विदायम पारणो वेदो गीजकम। एक ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, ये 4 वेदों को जिक्र करने के बाद आगे कहा गया पारणो वेदो गीजकम। 5वां जो वेद है वो पारणो वेद है। पारणो वेद है। और पारणो का माना हुआ बार बार किसी चीज को रिपीट करना, दोहराना। अगर कोई इंसान यहां से वहां तक दौड़ के जाता है, वहां से फिर यहां आता है, फिर यहां से वहां, फिर वहां से यहां, इस तरह बार बार वो करता है, तो उसको पारणो कहेंगे। और पारणो वेद, वेद का माना हुआ इल्म, ज्ञान, नॉलेज। वेद का माना हुआ इल्म, परनो का माना हुआ बार बार, यानी ऐसा इल्म जिसको बार बार पढ़ा जाता हो, जिसकी तिलावत बार बार की जाती हो। हम देखते हैं कि यहाँ पर 5वां जो वेद बताया गया है वो परनो वेद को बताया गया है, यानी ऐसी किताब जिसको बार बार तिलावत की जाती हो, जिसको बार बार पढ़ा जाता हो। और जब हम कुरान करीम के बारे में मुताला करेंगे, जानेंगे, तो हमें पता चलेगा कि कुरान करीम एक ऐसी किताब है जिसको बार बार पढ़ा जाता है, बार बार जिसकी तिलावत की जाती है। आज इस इलाके में प्रोग्राम में जलसा हो रहा है, कोई ऐसा बंदा तो जरूर यहाँ पर आया है जो 1-2 सफा तो कुरान का पढ़ाई होगा, जो 1-2 सफा तो कुरान को पढ़ाई होगा। किसी ने एक सूरा याद की होगी, किसी ने 1-2 सफा पढ़ा होगा, किसी ने 1-2 रुकू पढ़ा होगा। बहरकैफ कोई ना कोई बंदा तो ऐसा है ही जिसने कुरान को पढ़ के इस इजलास में शरीक हुआ है। मेरे प्यारे साथियों, इस तरह के बहुत सारे प्रोग्राम हिंदुओं में भी होते हैं। बहुत सारे उनके लोग आते हैं पूजा करने के लिए और आते हैं इबादत करने के लिए, लेकिन किसी एक से खड़ा करके पूछ दो कि आज तुमने वेद पढ़ा कि नहीं पढ़ा, आज तुमने मंत्र पढ़ा कि नहीं पढ़ा, कह देंगे हमने तो कोई मंत्र नहीं पढ़ा है, हमें कोई मंत्र आता ही नहीं है। आए भी कैसे जब तुम्हारे पंडितों ने तुम्हें सिखाया भी नहीं है। इनका कायदा और कानून ये है कि वेद को सिर्फ ब्राह्मण छू सकता है, वैश्य, क्षत्रिय और शूद्र नहीं छू सकता। कुरान के बारे में तो ऐसा कोई कैद नहीं है। कुरान ने तो सिर्फ ये कह दिया कि इसे पाक लोग छुए, गंदे और नापाक लोग ना छुए। अगर कोई हिंदू पाक हो जाता है तो वो भी कुरान को छू सकता है और कुरान का मुताला कर सकता है, कुरान को पढ़ सकता है। कोई अगर ईसाई पाक हो जाता है तो वो भी कुरान का मुताला कर सकता है, कुरान के बारे में जान सकता है, समझ सकता है। लेकिन कुरान करीम के अलावा जितनी भी किताबें हैं उन पर तरह तरह के कुयूद लगे हुए हैं, उनके ऊपर तरह तरह के लॉक लगे हुए हैं। अगर कोई आज की बात नहीं, बहुत सालों पहले की बात है, कोई वेद को छू लेता था उसके हाथ काट दिए जाते थे। और मनुस्मृति के अंदर तो आज भी ये बात लिखा हुआ है कि कोई वेद को अगर सुन ले, क्या वेद को अगर कोई सुन ले उसके कान में पिघलता हुआ शीशा
شیشہ ڈال دیا جائے، پگھلا ہوا شیشہ اس کے کان میں ڈال دیا جائے، یہ عذابات ان کی کتابوں کے اندر موجود ہے۔ لیکن اگر ہماری کتابوں کو مطالعہ کیا جائے، قرآن کریم کو اٹھایا جائے اور حدیث کی کتابوں کو اٹھایا جائے، تو ہمارا نبی تو وہ نبی جس کو اللہ نے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے، ہمارا نبی تو وہ نبی جس کو اللہ نے رحمت للعالمین کے ساتھ ساتھ اخلاق مند بھی بنا کے بھیجا ہے۔ میں اس قرآن کی بات کر رہا تھا جس کو اللہ نے اپنے نبی پر نازل فرمایا، اور نہ صرف نازل فرمایا بلکہ اس قرآن کریم کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ نے خود لے لی۔ رگ وید یا چروید اتروید سام وید ساری کتابیں بدل گئی، منوسمرتی بدل گئی، بھگوت گیتا بدل گئی، بھاگوت گیتا بدل گئی، مہا بھارت بدل گئی، اور جتنی بھی پرانے ہیں 18 پران ان کی کتابیں ہیں، 18 پران بدل گئی۔ شاشوت پران ہو یا والمیکی رامائن ہو، تلسی داس جی کی رامائن ہو، یا پھر جتنے بھی کتابیں ساری کی ساری کتابیں بدل گئی، اپنشد بھی بدل گئے، یہاں پر تو یہ ساری کتابیں بدل گئیں۔ عیسائیوں کا بائبل بھی بدل گیا، ان کا تو بدلنے کا عجب ہی سسٹم ہے۔ بہت سارے بائبل زمانے میں بنتے گئے، سارے بائبل کو جمع کر کے رکھ دیا گیا۔ سارے پادری بیٹھے ہیں مجلس میں، کہنے لگے جو بائبل سچ ہے، حق ہے، وہ بائبل اٹھ کے ادھر آ جائے گا۔ حماقت والی بات تو دیکھیے، ایک بائبل جس میں سچائی ہے، حقیقت ہے، وہ بائبل اٹھ کر ادھر آ جائے گا۔ تمام پادریوں کو وہ بائبل ایکسپٹ کرنا پڑے گا، وہ بائبل ماننا پڑے گا۔ بیرکت لکھا ہوا ان کی کتابوں کے اندر ایک بائبل اٹھا اور آ کے ان کے سامنے آ گیا، پتہ نہیں وہ بائبل کے اندر جان کہاں سے آ گئی تھی، یا روح کس نے پھونک دیا تھا، جبکہ اس وقت محمد رسول اللہ کی شریعت کو ماننا ضروری تھا۔ بائبل بدل گیا۔ اس کے علاوہ اگر آپ دوسرے مذاہب کے اندر جائیں گے تو وہاں بھی ان کی دھارمک کتابیں بدل دی گئیں، ساری کتابیں بدل گئیں، لیکن قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے، ایک ایسا کلام ہے کہ یہ بدلا نہیں ہے۔ اللہ نے اپنے نبی کو کہہ دیا، اے میرے پیارے نبی، دنیا کی ساری کتابیں بدل سکتی ہیں، دنیا کی ساری پستکیں چینج ہو سکتی ہیں، دنیا کی ساری پستکوں کے اندر پریورتن آ سکتا ہے، دنیا کی ساری کتابوں کے اندر چینجنگ آ سکتی ہے، لیکن اے میرے پیارے نبی، آپ کے اوپر جو کتاب نازل کی گئی، آپ کے اوپر جو شریعت نازل کی گئی، اس کتاب کے اندر چینجنگ نہیں آ سکتی۔ اللہ نے کیا کہہ دیا؟ اللہ نے کہہ دیا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ اے میرے پیارے نبی، ہم نے آپ کے اوپر جو کتاب نازل کیا ہے، اے میرے پیارے نبی، ہم نے آپ کو جو کتاب دیا ہے، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ، اس کو نازل کرنے والے ہم ہیں، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اس کی حفاظت بھی میں ہی کروں گا، کیونکہ اللہ کو معلوم تھا کہ 26 آیتوں کو نکالنے والا خبیث پیدا ہوگا، قرآن کے اندر چینجنگ اور تبدیلی لانے والا شیطان پیدا ہوگا۔ اللہ کو معلوم تھا کہ جس طرح توریت بدل گئی، زبور بدل گئی، انجیل بدل گئی، اور جتنی بھی کتابیں ہیں ساری بدل دی گئی، ضرور اس قرآن کو بھی بدلنے کی کوشش کی جائے گی، لیکن اللہ نے یہ اعلان کر دیا، اے میرے نبی، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ کتاب تا قیامت تک صحیح رہے گی، اس کے اندر چینجنگ اور تبدیلی پیدا نہیں ہو سکتی۔ یہ مسلمانوں کے قرآن کریم کا مقام و مرتبہ ہے، اور یہ اتنا مقام و مرتبہ والی کتاب، اتنی پاورفل کتاب تمہارے نبی کو دی گئی، کسی اور نبی کو نہیں دی گئی، کسی اور نبی کو نہیں دی گئی یہ کتاب تمہارے نبی کو دی گئی ہے۔ تو تمہارے نبی کی عظمت بڑی کہ نہیں بڑی؟ بڑی نا، تو پھر اس کے ماننے والے بن جاؤ۔